अस्सलाम वालेकुम। बिलाग विथ एके में खुशामदीद। पाकिस्तान में एक ऐसा शहर भी है जहां पर समंदर है लेकिन पीने का पानी नहीं मिलता। जी हाँ, मैं शहर कराची की बात कर रहा हूं। कराची में समंदर है लेकिन पीने के पानी के लिए मकीन एक घूंट को तरसते हैं। मुफ्त पानी नहीं मिलता। पानी मिलता है तो वो भी पैसों से मिलता है। जहां पर समंदर हो वहां पर पीने का पानी नायाब हो या मुफीद हो तो फिर हम सिवाय अपने मातम करने के और तो कुछ नहीं कर सकते। दुनिया के तरक्की पजीर नहीं, दुनिया के तरक्की याफ्ता मुमालिक जहां पर अगर समंदर हो तो वो उस समंदर से ना सिर्फ पीने के लिए बल्कि उस समंदर से बहुत सारे फवायद उठाते हैं तरक्की याफ्ता मुमालिक। लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुल्क में समंदर से पीने के लिए पानी नहीं लिया जाता। हाँ, अगर वहां से पानी लिया जाता है, फिल्टर किया जाता है तो वो पैसे से बेचा जाता है। कितनी हैरान कुन बात है। समंदर होने के बावजूद पीने का पानी मुफीद हो या नायाब हो, कितनी हैरान कुन बात है। ये बात जब दूसरे मुमालिक के लोग सुनते हैं तो हमारे मुल्क पर और हमारी हुकूमत पर हंसते हैं कि ये कैसी हुकूमत है आपकी जो आपको पीने के लिए पानी नहीं मुहैया कर रही, जबकि समंदर उस मुल्क से गुजर रहा है। होना तो ऐसे चाहिए, उस समंदर से पूरे मुल्क को पानी देना चाहिए या पूरे मुल्क के लिए पानी फराहम करवाना चाहिए पीने के लिए। लेकिन अफसोस की बात है कि समंदर होने के बावजूद पीने का पानी पैसे से मिलता है और वो भी गरीब की अप्रोच में नहीं होता पानी। आप देखें जो समंदर के बिल्कुल ही किनारे पर आबाद जो इलाके हैं जिसमें डिफेंस है, जिसमें गिजरी है, ये जो भी इलाके हैं इनमें भी पानी नहीं मिलता। जो समंदर के बिल्कुल किनारे पे हैं, कोई गजों का फासला है समंदर के किनारे से रिहायशी जो इलाके हैं वो तकरीबन कोई 100 या 200 या 500 गज के मुफासले पर हो गए या 1000 गज के मुफासले, मतलब आधा किलोमीटर के मुफासले पे ले लें तो आधा किलोमीटर के मुफासले पे समंदर होने के बावजूद पीने का पानी नहीं मिलता। कितनी अफसोस कुन और हैरान कुन बात है। इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि हमारे हुक्मरान हमारी आवाम से कितना संजीदा हैं। ये इनकी संजीदगी यहां से जाहिर होती है कि पानी हो लेकिन पीने के लिए ना मिले। समंदर होने के बावजूद पीने के लिए घूंट घूंट को मकीन तरसें और बदकिस्मती से फिर ऐसा प्लान जोड़ा जाता है कि साल में 3 से 4 बार पानी का बहरान पैदा किया जाता है। खुद साख्ता बहरान पैदा किया जाता है कराची में बिलखुसूस पीने के पानी का। और बहरान तो अपनी जगह, आटे के बहरान, गंदम के बहरान, चावल का बहरान और अशिया खोर्द नोश के बहरान तो अपनी जगह, लेकिन पीने के पानी का भी बहरान पैदा किया जाता है खुद साख्ता तौर पर। इस तरह नहीं कि पीने के पानी का बहरान हो जाता है, कभी नहीं, क्योंकि कुदरत ने जीने के लिए हमें पानी दिया है लेकिन हमें हुक्मरान जीने के लिए पानी नहीं दे रहे। और कुदरत के खजाने कभी खत्म होने वाले नहीं है। कुदरत ने हमें जर जो दिया है वो जर खत्म होने वाला नहीं है ता कयामत। और जिस चीज का कुरान पाक में जिक्र हो वो चीज ता कयामत तक रहनी है, क्योंकि समंदर का जिक्र कुरान पाक में है और कुरान पाक में जिक्र समंदर का जो है वो ता कयामत रहने वाला है, ये खत्म नहीं होने वाला। लेकिन हमारे हुक्मरान खुद साख्ता बहरान पैदा करके ये फील करवाते हैं कि पानी नहीं मिल रहा, जर जो है वो खत्म हो चुके हैं, इसलिए दूर से पानी कराची के लोगों को कहते हैं कि कराची में दूर से पानी लाया जाता है, हैदराबाद या किसी और इलाकों से पानी लाया जाता है तब कराची में फराहम किया जाता है। इसलिए जो है पानी अब महंगा हो चुका है। जो टैंकर 2000 का मिलता है वो बहरान पैदा करके फिर
5,000, 10,000, 15,000 اور 20,000 کا ایک ٹینکر پانی کا فروخت کیا جاتا ہے۔ پانی مافیا کے ساتھ ہماری انتظامیہ، ہمارے حکمران، ہمارے میئر، ہمارے منتظمین جو ہیں وہ ملے ہوئے ہیں، صرف اور صرف غریب کو لوٹنے کے لیے۔ جو اس ملک میں غریب پیدا ہوا ہے اسے لوٹنے کے لیے حکمران ہمارے ہی کافی ہیں، اور کوئی نہیں لوٹتا ہمیں۔ صرف ہمارے حکمران ہمیں لوٹنے کے لیے خود ساختہ بحران پیدا کر کے پھر پیسے بٹورتے ہیں، وہ پیسے اپنی جیبوں میں ڈالتے ہیں، ان سے پھر باہر ممالک جا کے، بیرون ممالک جا کے اپنے جزیرے بنا لیتے ہیں، اپنے اپارٹمنٹ بنا لیتے ہیں اور اپنے کاروبار سیٹل کر لیتے ہیں۔ یہ ہم غریبوں کے پیسے یہاں سے بٹورتے ہیں۔ سمندر ہونے کے باوجود جس ملک میں، جس شہر میں پانی نہ ہو تو اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ حکمران کتنے سنجیدہ ہیں۔ اس لیے ہمیں سنجیدگی سے اب سوچنا ہوگا، اپنے ہمارے حکمرانوں کے لیے سنجیدگی سے سوچنا ہوگا۔ یہ کیسے حکمران ہیں جو 78 سالہ تاریخ میں پینے کا پانی نہیں دے سکے ہمیں، اور چیزیں تو اپنی جگہ اور بنیادی سہولیات تو اپنی جگہ، لیکن پینے کا پانی بھی مفید ہے، پینے کا پانی بھی نایاب ہے، وہ پیسوں کے سوا نہیں ملتا۔ بالخصوص کراچی میں 2.5-3 کروڑ کی آبادی کو پانی مفت میں نہیں ملتا سمندر ہونے کے باوجود۔ کتنی افسوس کو دور حیران کن بات ہے۔ جس ملک میں، جس شہر میں سمندر، قدرت کا سمندر ان کا اپنا نہیں ہے، انہوں نے نہیں کھدوایا سمندر، اللہ پاک کا دیا ہوا سمندر ہے، جس کا قرآن پاک میں ذکر ہے۔ اور قرآن میں نے جیسے کہا، قرآن پاک میں جس چیز کا ذکر ہے وہ تا قیامت رہنی ہے، اور یہ سمندر، یہ دنیا تا قیامت رہنی ہے، جب تک کوئی قیامت نہ آ جائے، خدا نہ خواستہ، اللہ معاف کرے۔ قیامت ایک دن آنی ہے، مسلمانوں کا عقیدہ ہے، لیکن اس وقت تک یہ سمندر رہنا ہے، یہ پانی اسی طرح رہنا ہے۔ لیکن اس سمندر کے کڑوے پانی کو ہمارے حکمران میٹھا نہیں کر سکے، ہمارے استعمال کے لیے نہیں لا سکے، اور لاتے ہیں تو صرف اور صرف اپنے لیے، پیسے بنانے کے لیے، لوگوں سے بٹورنے کے لیے۔ ہمیں سوچنا ہوگا، 78 سال ہم جن کو ووٹ دے کر منتخب کرتے آئے ہیں، انہوں نے ہمارے لیے پانی کا گھونٹ نہیں دیا، اور چیزیں اور بنیادی سہولیات اور فراہم چیزیں کرنا تو اپنی جگہ، ہمیں جو پانی کا گھونٹ جو مفت میں ہوتا ہے، دنیا کے ممالک میں، بیرون ممالک میں، ترقی یافتہ یا اور ترقی پذیر ممالک میں آپ دیکھیں تو ان کے عوام کے لیے حکومتیں کیا کیا انتظامات کرتی ہیں، لیکن ہمارے حکمران پینے کا پانی تک نہیں دے سکتے۔ ایسے حکمرانی سے تو بہتر ہے کہ یہ حکمران نہ ہو تو پھر خود بخود انتظامات ایسے چلتے رہیں۔ اس لیے ہمیں اب سوچنا ہوگا، 78 سالہ تاریخ پہ نظر ڈالنی ہوگی کہ کس طرح ہمارے حکمرانوں نے ہمیں اس طرح کنگال کیا ہے۔ یہ ملک ویسے بہت امیر ہے، ہمارا ملک بہت امیر ہے، پاکستان میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ آپ قدرتی وسائل دیکھیں، قدرتی نعمتیں دیکھیں، کتنی ہیں ہمارے ملک میں۔ جس شہر میں، جس ملک میں سمندر ہو، ہمارے ملک میں 2 صوبوں میں سمندر لگتا ہے، بلوچستان اور سندھ میں، اور بدقسمتی سے بلوچستان اور سندھ کے لوگ کس صورتحال میں ہیں، کس غربت کی لکیر سے گزر رہے ہیں، ہم سب جانتے ہیں، پوری دنیا جانتی ہے بلوچستان اور سندھ کے لوگ کس صورتحال میں ہیں۔ جن صوبوں میں سمندر ہو، ان صوبوں کا عوام اس طرح پیاسا مر جائے، اس طرح پیاس بجھانے کے لیے پیسے دے، کتنی حیران کن بات ہے۔ قدرت نے یہ سمندر ہمیں کاروبار کرنے کے لیے دیا تھا، قرآن پاک میں یہ ذکر ہے، سمندر کے ذریعے کاروبار کرنا، یہ قرآن پاک میں ذکر ہے۔ اور جس چیز کا میں نے جیسے کہا قرآن پاک میں ذکر ہو، وہ ہمیشہ رہتا ہے۔ دور قدیم سے لے کر جب سے دنیا بنی ہے، کاروبار سمندر سے شروع ہوا ہے، آج تک بھی سمندر کے ذریعے ہی کاروبار ہوتا ہے دنیا میں، دیکھیں، اور پاکستان میں بھی ہو رہا ہے۔ یہ اس وقت کا کاروبار شروع ہے، دنیا جہاں پر دیکھیں ٹیکنیکل کا کہاں پر معاملہ پہنچا ہے، کس طرح ٹیکنالوجی نے ترقی کی ہے، کیا کچھ نہیں کیا ٹیکنالوجی میں،
लेकिन उसके बावजूद कुदरत का निजाम देखें, आज भी जूं का तू उसी समंदर में कारोबार होता है, उसी समंदर के जरिए कारोबार होता है। लेकिन जिस जिस जरिए से जिस समंदर के जरिए से कारोबार हो, उसी किनारे पर बैठे हुए लोगों के लिए कुछ ना मिले, उसी समंदर से और तो अपनी जगह पानी भी ना मिले तो अफसोस है। 78 साल तारीख पर अफसोस किया जा सकता है। फिर अब हमें सोचना होगा कि हमें क्या करना है। अब हमें देखना होगा, अब हमें उठना होगा इन ऐसे करप्ट हुक्मरानों के लिए जो सिर्फ और सिर्फ अपनी करप्शन के लिए मुंतखब हो जाते हैं। सो हमें अब अपने होश के नाखून हमें लेने चाहिए, हुकूमतों को नहीं लेने हैं। अब हमें होश के नाखून लेने चाहिए। अफसोस की बात है, अगर ये मेरी बात आपको पसंद आई हो, बिलखुसूस कराची वालों को जरूर पसंद आई होगी। अगर ये मेरी बात आपको पसंद आई हो तो मेरी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और कमेंट के जरिए मुझे जरूर आगाह करें, लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को इतना वायरल करें कि हर कराची के बंदे तक, पूरे मुल्क के अवाम के एक एक बंदे तक मेरी बात पहुंचे। थैंक यू सो मच।